अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है? मैंने असल में आज हेडफोन्स लगाए हैं। बहुत क्लियर नहीं, ऐसे जैसे थोड़ी सी अ, आवाज फटी नो, फटी सी नहीं होती, उस तरह की आ रही है। अच्छा, बात समझ में आ रही है? अगर क्लियर ना लगे तो फिर बता दीजिएगा, मैं उतार दूंगी। जी जी, बात समझ में आ रही है। चलिए, अल्हम्दुलिल्लाह, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। कैफ़ हालुकी या उख्ती करीमा? बुश्रा। अल्हम्दुलिल्लाह, अना बिखैर। माशाअल्लाह, तबारकल्लाह। मिन अयना सनब्दउ अल-यौम? अला अय्यि सफ़हतिन वक़फ़ना व अयना सनब्दउ अल-यौम? ये मैम समझ नहीं आई। अ, मैं ये पूछ रही हूँ कि हमने कहाँ तक पढ़ लिया था, या आज हमने किस सफ़ा नंबर से आगाज़ करना है? जी, अद-दुरुस अद-दुरुस ये जो दर्स अद ये दर्स नंबर 19 है। सनब्दउ अल-यौम मिन सफ़हति रक़म। मैम आपकी आवाज क्लियर नहीं आ रही है। जी, तिस अब क्लियर है? आशरा। जी जी, अद अद-दुरुस तिस आशरा। तिस्आ अशरा। ला, सलासतुन व खमसूना। पेज नंबर 53 से हम लोगों ने आज शुरू करना है, इंशाल्लाह। आप सब अपनी किताबें खोल लीजिए। पेज नंबर 53। ये जो हिवार है ये मोहम्मद और उमर के दरमियान है। इनमें से एक का मैम जो बैग है। जी। मैम तिस्सा आशारा 19 को नहीं कहते? मैंने तो 19 बनाया था तिस्सा आशारा से। हाँ जी, 19 को ही कहते हैं, लेकिन ये पेज नंबर 53 है। देखिए, 53 है ना, तो इसमें जो लास्ट डिजिट है उसको हम पहले कन्वर्ट करेंगे अरेबिक में, और फिर 5 को उसके बाद। मोहम्मद कहते हैं कि हल हादिही हकीबतुका, क्या ये आपका बैग, ये आपका बैग है? हकीबतुन अरबी में मुअन्नस इस्तेमाल होता है, इसीलिए इसके साथ गोल ता लगी हुई है, हकीबतुन। आप लोगों ने मुज़क्कर और मुअन्नस का टॉपिक पढ़ लिया है कि मुअन्नस में कुछ मखसूस अलामात होती हैं जिसकी वजह से कोई भी इसम मुअन्नस कंसिडर किया जाता है। और वो कौन सी तीन पहली अलामात हैं जो किसी इसम पे ज़ाहिर हो जाए तो वो मुअन्नस कंसिडर होता है? जी बताएं, कौन सी तीन है? बोलता। जी, गोलता। एक समाई मुअन्नस, वो तो अलामती मुअन्नस हो गया ना गोलता वाला, और एक समाई मुअन्नस होता है। जी, लेकिन ज़हरी अलामात, ये समाई मुअन्नस तो वो है ना जो अहले अरब ही किसी इसम को मुअन्नस बुलाते हैं, जबकि उसमें कोई जी ज़हरी अलामत नहीं होती। मैम, ज़हरी अलामत में अलिफ और एक तो तनीस, अलिफ और हमजा का इजाफा होता है आखिर में। उसको क्या कहते हैं? अलिफ ममदूदा, तस्दुर। जिसमें अलिफ मदा के बाद हमजा होता है।
जैसे जी। खजराऊ। और इसके अलावा अलिफ तीसरा ममदूदा। कौन? अलिफ ममदूदा और अलिफ अलिफ मकसूरा। मस्तूरा, मकसूरा। मकसूरा, जी जी। में आखिर में या होती है और उसके ऊपर खड़ी जबर होती है, जैसे हुस्ना है, कुबरा है। तो यहाँ पे हकीबतुन के साथ हमें अलामती मुअन्नस ता लगी हुई हाँ, नजर आ रही है। ये हम कहेंगे हकीबतुन मुअन्नस है। इसी वजह से इसके साथ जो इसम इशारा इस्तेमाल हुआ है वो मुअन्नस से इस्तेमाल हुआ है, हाजा इस्तेमाल नहीं हुआ। हाजा का इशारा मुजक्कर चीज की तरफ इशारा करने के लिए इस्तेमाल होता है। कि जैसे मैं कहती हूँ हाजल किताबु, ये किताब। और हादी हकीबा, हादी हकीबतुन, ये बैग। तो हल हादी हकीबतु का, क्या ये आपका बैग है? और काफ जबर का की जो जमीर है ये अगर मुखातिब पे मुजक्कर हो उसके लिए ये इस्तेमाल होती है। और अगर मुखातिब पे कोई मुन्नस हो तो उसके लिए काफ जबर की इस्तेमाल होता है। तो उमर कहता है, उमरु नाम हादी हकीबती, जी हाँ ये मेरा बैग है। अब उसने जवाब देते हुए देखें क्या उसलूब अपनाया है कि उसने या की जमीर लगा दी है। इसको या मुतकल्लिम कहा जाता है, जब कोई अपनी तरफ किसी चीज की निस्बत कर रहा हो। जैसे किताबी, मेरी किताब, कलमी, मेरा कलम, गुरफती, मेरा कमरा, बैती, मेरा घर। तो नाम हाजी हकीबती, जी हाँ ये मेरा बैग है। मोहम्मद कहता है, हल अंता मुतअक्किदुन, मुतअक्किदुन कहते हैं श्योर होने को, क्या आप इस मामले में श्योर हैं, आपको यकीन है? उमर कहता है, नाम अना मुतअक्किदुन, मैं मुझे इस बात पे यकीन है। लिमादा, मोहम्मद कहता है, हाजिही हकीबती अना, ये मेरा ही बैग है। तो उमर फिर उससे पूछता है कि हल हकीबतु का सौदाउ, क्या आपका जो बैग है वो सौदाउ, ये कौन सा रंग होता है? सौदा काला। कौन सा रंग होता है? काला मैम। क्या क्या आपका बैग जो है वो ब्लैक कलर का है? ये सौदा मुन्नस है या मुजक्कर है? मोहन्नस है। मोहन्नस। मोहन्नस। के आखिर में हमें अलीफ और हमजा नजर आ रहा है जो कि मुन्नस की अलामत है। हल हकीबतु का सौदा। अच्छा यहाँ पे देखें, हकीबा बैग चूंकि मुन्नस था इसलिए उसने जो रंग इस्तेमाल किया ना वो मुन्नस से इस्तेमाल किया। अगर यहाँ किताब होता तो फिर वो रंग को किस तरह से कन्वर्ट करता? मुजक्कर के लिए क्या वजन है रंग का? फिर वो मैम अफअलु के वजन पे असवद। आता। तो फिर वो सऊदाउ। अफअलु के असवदु। फिर होता असवद। है हल किताबु का असवदु, क्या आपकी जो किताब है वो ब्लैक कलर की है? और मोनस का वजन होता है फालाउ, रंगों में। अगर हमने किसी रंग को मोनस में कन्वर्ट करना है तो हम फालाउ के वजन पे आएंगे। ये आपने ग्रामर में पढ़ लिया है रिसेंटली। तो मोहम्मद कहता है, नाम हकीबती सऊदाउ, जो मेरा बैग है वो ब्लैक है। तो उमर कहता है कि मादा फी हकीबता का, आपके बैग में क्या है? तो मोहम्मद कहता है, फी हकीबती कुतुबुन, मेरे बैग में किताबें हैं। उमर कहता है, तफजल। तफजल का मतलब होता है कि काइंडली या बराए मेहरबानी। उनजुर, उनजुर फेले अमर है। नजरा यंजुरू का फेले अमर उनजुर है। देखिए के मानों में है कि उनजुर, ये काइंडली ये देखें। हल हादी हकीबतु का, वो उसको अपना बैग पकड़ाते हुए कहते हैं कि क्या ये आपका बैग है? मोहम्मद कहता है, मादिरतन हादी ही लई सत हकीबती। यहाँ पे एक उस्लूब हमें सिखाया जा रहा है कि अगर जुमला इस्मिया, जुमला इस्मिया वो होता है जो इसम से शुरू हो। वो नाम से भी शुरू हो सकता है, वो इसम इशारा से भी शुरू हो सकता है, जैसे हाजी ही इसम इशारा है। वो किसी जमीर से भी शुरू हो सकता है, जैसे हुआ हुमा हम। तो अगर हमने जुमला इस्मिया में नफी का मफहूम लेकर आना है इसम इशारा के बाद, तो फिर लईसा या लईसत इस्तेमाल होगा। कुरान में ये आपने काफी जगह पे पढ़ा होगा, लईसा और लईसत। तो इसका मतलब ये होता है कि ये मेरा नहीं है। हाजिही लईसत हकीबती। और बैग चूंकि मुन्नस था इसलिए लईसा नहीं आया, लईसत आया है। फेल भी मुन्नस लाया गया है। तो इसलिए ये जानना बहुत जरूरी होता है किसी भी इसम के बारे में कि वो मुजक्कर है या मुन्नस, क्योंकि उससे रिलेटेड जितनी चीजें उसके साथ इस्तेमाल हो रही होती हैं वो मुन्नस से इस्तेमाल हो रही होती हैं। तो जमायर भी मुन्नस से इस्तेमाल हो रहे होते हैं, फेल भी मुन्नस से इस्तेमाल हो रहा होता है। इसीलिए आगे क्या आ रहा है, हिया। हुआ नहीं आया, हिया आया। ये जमीर है।
इसको ज़मीर मरफू मुनफसिला कहा जाता है, जो फासले पे हमें नजर आती है, वो एक किसी कलिमा के साथ अटैच होके नहीं आती। या मिसलुहा फिल्लौनी फकत। ये जो बैग है ना जो आप मुझे दिखा रहे हैं, ये मिसलुहा उसके जैसा है, किसके जैसा, मेरे बैग जैसा, फिल्लौनी फकत, सिर्फ रंग के एतबार से। हकीकत में ये मेरा बैग नहीं है। और मिसलू हा में भी ये जो हा की जमीर है, आपने इसको ये बताएगा ये कौन सी जमीर है, इसको हम क्या बुलाते हैं? ये मोनस का, मोनस की मुनफसिल। अच्छा, जी इसको मुत्तसिल। वाइट मुत्तसिल है, जमीर मुत्तसिल। जी इसको हम कहते हैं जमीर मंसूब मुत्तसिल। जमीर मंसूब मुत्तसिल कहते हैं इसको, जो अटैच होकर नजर आती है। मंसूब क्यों कहते हैं? क्योंकि ये बतौर मफूल इस्तेमाल होती है। या मिसलुहा फिल्लौनी फकत। अब आगे इसकी तदरीब है। अजीब माजा फी हकीबती मोहम्मदुन। मोहम्मद के बैग में क्या है, बताएं। कुतुब, कुतुबुन फी हकीबती, फी फी हकीबती। हकीब, हाँ जी, हकीबती मोहम्मदुन। अब या की जगह जो हिवार में या लगी हुई थी, उसकी जगह हम हाजिर ही लगा देंगे उसकी कहने के लिए। अगर हमने या लगा दी तो फिर जवाब गलत हो जाएगा, फिर हो जाएगा मेरे मेरे बैग में। अब हमने कहना है उसके बैग में। या हम ये भी कह सकते हैं फी हकीबती मोहम्मदुन। या अगर हमने मोहम्मद नहीं लगाना तो हम कहेंगे फी हकीबती, जमीर भी लगा सकते हैं, फी हकीबती ही कुतुबु कुतुब, कुतुबुन। कुछ बैग किताबें हैं। हल हकीबतु उमरु सौदाउ। क्या उसका बैग जो है उमर का वो ब्लैक कलर का है? नाम। नाम हकीबतु उमरा सौदाउ। हल हकीबतु मोहम्मदिन हमराउ। क्या जो मोहम्मद का बैग है वो हमरा था? हमरा ये का बताएं। मतलब, हमरा का मतलब क्या? हमरा कौन सा कलर होता है? सुरख, सुरख रंग का। क्या उसका बैग सुरख रंग का था मोहम्मद का? नहीं, दोनों का बैग ब्लैक ही था। तो इसका जवाब कैसे दें? इसका लैस जवाब देने का है कि पहले एक हम लाए नफी लगाएंगे। ला ला मोहम्मद। ला हकीबतु ला हु कैसा? मोहम्मदुन। पहले ला लगाएंगे, फिर कॉमा लगा के हम माँ लगाएंगे। माँ हकीबतु मोहम्मदिन हमराउ। जैसे हम कहते हैं कि नहीं, पहले एक नफी कर देते हैं, नहीं मोहम्मद का बैग सुरख नहीं है। ला हकीबतु मोहम्मदिन हमराउ। मैम ये वाला एक बार दोबारा बताएं, पहले ला लगाया कि नहीं, उसके बाद माँ लगाया। हाँ जी, ये दोनों नफी के लिए इस्तेमाल होते हैं। पहले हमने ला लगाना है और फिर कॉमा लगा के माँ। माँ हकीबतु मोहम्मदिन हमराउ। मोहम्मद का जो बैग है वो सुर्ख नहीं है। लिमन इल हकीबतु, बैग किसका था? लिमन इल हकीबतु, किसका बैग था? फिल हकीबतु उमरुन। हम्म हादिही हकीबतु हकीब हकीबतु हादिही जी उमरा, ये उमर। उमर का बैग। हादिही हादिही हकीबतु उमरा, ये उमर का बैग है। इस्तब्दिल मा तगयीर मा यल्ज़मु कमा फिल मिसालैन। हल हकीबतु का सौदाउ। अब यहाँ पे वो हमारी प्रैक्टिस ये करवा रहा है कि कहीं पे वो रंग तब्दील कर देता है मुसन्निफ, और कहीं पे इसम तब्दील कर देता है। जैसे हकीबतु की जगह किताब हो। तो आप में से कौन इसकी प्रैक्टिस करेंगी? जी कुलसूम, इकरा या कुलसूम।
جی جی میم. هل سيارتي سوداء؟ هل آپ کے هل اوپر کہاں سيارة؟ لگانا ہے؟ کیا جی آپ کی جو گاڑی ہے، کیا آپ کی جو گاڑی ہے وہ خضراء سبز رنگ کی ہے؟ جی تو یہ کون سی ضمیر لگائیں گے؟ جی خضراء لگائیں گے. اور میم اس کے علاوہ کوئی اور کلر بھی کر سکتے ہیں، جس طرح حمراء یا سوداء. انہوں نے دیے ہوئے نا وہی لگانا ہے. پہلا بنے گا حل سیارتک کا خضراء، کیا آپ کی گاڑی سبز رنگ کی ہے؟ جی. هل دوسرا سيارتك حمراء؟ کیا بات. تیسرا هل قلم سوداء؟ هل قلم بيضاء؟ جی حل قلم کا هل قلمك بيضاء؟ حل قلم کا. اب ہمراہ کو آپ کنورٹ کریں اس میں مذکر میں. بيضاء. حل قلم کا احمر، کیا آپ کا جو قلم ہے وہ سرخ رنگ کا ہے؟ آپ کا قلم حمراء کا. جی مذکر کا کیا وزن ہوتا ہے رنگوں کے لیے؟ ہمارو افعلو کے ہمارو وزن پہ آتے ہیں، تو ہم کہیں گے احمر. کیا آپ کا قلم جو ہے وہ سرخ رنگ کا ہے؟ پھر بیضا کہتے ہیں پین کو، پینسل کو. جی ابيض. جی سفید رنگ کا. کیسے بنائیں گے؟ جلدی جلدی سے پڑھیں، ابھی ہم پہلے پیج پہ ہیں. جی میم. هل نظارہ تو؟ حل قلم کا ابیض، کیا آپ کا جو قلم ہے وہ سفید رنگ کا ہے؟ نظارہ. اگلے چار هل پانچ صفحے نا آپ پہلے سے ہی سالو کر کے آیا کریں آپ سب، تاکہ جلدی جلدی سے ہم پڑھیں. نظارہ اینک. هل هل نظارہ تو نظارہ بیضاء؟ کا بیضاء. حقیبہ. هل حقیبہ تو اس کا بھی بیضاء کر لیں گے کلر. ہاں جی حل حقیبہ کا بیضاء. ہم مخاطب سے پوچھ رہے ہیں تو اس لیے اچھا. خالی هل حقیبہ نہیں حقیبہ. رہنے دینا. جی جی جی. اگر ہم هل کہیں گے نا حقیبہ. حل حقیبۃ بیضاء، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ کیا بیگ جو ہے وہ بیضاء یعنی سفید رنگ کا ہے. لیکن ہم سامنے والے سے پوچھ رہے ہیں نا، اس لیے کاف زبر کا کی ضمیر لگائیں گے. کتاب. هل کتابک بیضاء؟ نہیں، اب یہاں افعلو کے وزن پہ ہم رنگ لائیں گے. حل کتاب کا ابیض، هل کیا کتابک ابیض؟ سفید رنگ کی ہے. سوداء. اس کا حل کتابک سوداء اسود. یا حل کتاب کا اسود. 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 استبدل ما تغییر ما یلزم کما فی المثالین. حاضی لیست حقیبتی، یہ میرا بیگ نہیں ہے. اب قلم کے بارے میں بھی ہم نے یہی اسلوب اپنانا ہے کہ یہ میرا قلم نہیں ہے یا یہ میری گھڑی نہیں ہے. تو اسی طرح سے یہ سالو ہوگا. آم، کون پڑھیں گی؟ ہذا اقرائی یا مریم. ہاں جی، اس کو استفہامیہ بنانا ہے. استفہامیہ نہیں بنانا، جملہ اسمیہ کو منفی بنانا ہے. اچھا، حاضی لیستی. ہوں. اوپر سے پڑھنا. حاضی لیستا. ہاں. عقیبتی. حاضی حاضی لیست، حاضی جو لیست. واحد مؤنث غائب کا فعل ہوتا ہے اس کے آخر میں تا ساکن ہوتی ہے یا اس کے نیچے زیر آتی ہے؟ مونس کے زیر لیے آ تو زیر سکتی ہے. آتی ہے. زیر آ سکتی ہے اگر اس کو آگے ملانا ہے، لیکن اگر ہم اچھا، آگے نہیں ملا رہے نا پھر وہ ساکن ہی ہوگی. تو یہ اوکے یہاں پہ ساکن ہے لیست. جی. حاضی لیست حقیبتی. نعم جید ماشاء اللہ. آگے قلم. قلم. حاضا لیسا، حاضا لیسا قلمی.
हाँ, हादा लैसा कलमी। अलमिसालु सानी। हाजिही लैसत साअती। किताब। हम्म, हाजा हाजा किताब। अच्छा, किताब को बा को साकिन करेंगे यहाँ पे। अ, ये मेरी किताब नहीं है, कैसे कहेंगे? किताबी। हादा लैसा हाजा किताबी। हाजा हाजा लैसा किताबी। गुरफतुन। हाजिही लैसा हाजिही लैसत गुरफत। अहसंत। अखुन, भाई। ये मेरा भाई नहीं अखुन। है। हाजा लैसा अखुन। उख्तुन, बहन। हाजिही लैसत उख्त उख्तुन। उख्ती। उख्ती। सदीकुन, दोस्त। जी। हाजा लैसा सदीकु सदीकुन। सदीकी। सदीकी ये मेरा मेरा दोस्त दोस्त। नहीं। जी। हकीबतुन। हाजिही लैसत हकीबती। हाजा और कल हाजा। जी। हाजा लैसा कलमी। हादा लैसा कलमी। वालिदतुन। हाजिही लैसत वलदती। वालिदती। वालिदती। ठीक। पढ़ो आगे। मैं सवाल पढ़ती हूँ पहले। अल हिवारुल मुतसलसिल। कविन जुमलन कमा फिल मिसाल। जैसे फी हकीबती कुतुबुन, मेरे बैग में किताबें हैं। मादा हकीबतु की, आपके बैग में क्या है? फी हकीबती अकलामुन, मेरे बैग में जो है ना वो कलम है। मादा फी हकीबती की, और आपके बैग में क्या है? इस तरह से ये बनाना है 3 जुमलों में। जी। अब पढ़े। जी सिस्टर बुशरा, आप पढ़े। जी मैम। फी हकीबाती कुतुबुन, मेरे बैग में किताबें हैं। माजा फी हकीबाती की, तुम्हारे बैग में क्या है? फी हकीबाती अकलामुन, मेरे बैग में कलम है। माजा फी हकीबाती की, तुम्हारे बैग में क्या है? फी दफातर। जी जी। फी हकीबाती दफातिरुन, मेरे बैग में मैम दफातर का मतलब क्या है? नोटबुक्स को कहा जाता है। दफ्तर ठीक है। उनकी जमा मेरे दफातर, बैग में नोटबुक। नोटबुक्स हैं। पहले सवाल पूछें, पहले सवाल अच्छा। पूछें, जो दूसरे नंबर पे सवाल है ना। जी जी। अम, माजा माजा फी हकीबाती की, तुम्हारे बैग में क्या है? फी हम्म हकीबाती दफातिरुन, मेरे हम्म बैग में नोटबुक्स हैं। माजा फी जी हकीबाती की, तुम्हारे बैग में क्या है? अब ये जी मसातिर को साथ मिला लेते हैं ना। फी जी हकीबाती फी हकीबाती मसातिरुन, मेरे बैग में स्केल है। स्केल। अ, आगे है फी हकीबाती वरकुन, मेरे बैग जी में मेरे बैग में दस्ते हैं। वरक मेरा ख्याल ये जी सफ़ों के दस्तों पेजेस। को कहते हैं। पेजेस, जी जी पेजेस। पेजेस हैं, मेरे बैग में पेजेस हैं। माजा फी हकीबाती की, तुम्हारे बैग में क्या है? अम, फी हकीबाती सुहुफुन, मेरे जी सही बैग पे में मैगजीन। अखबार अखबार हैं। अच्छा। तवाबी उनका मतलब क्या है मैम? तवाबे कहते हैं कि जो टिकट्स नहीं होती, डाक की जो होती थी, ये बुक चूंकि बहुत पुरानी है तो उस दौर में डाक के ऊपर जो टिकट्स होती थी उनको तवाबे कहा जाता था। तवाबे उन। ठीक है। ठीक है। फी फी हकीबाती तवाबिउन, मेरे बैग में टिकटें हाँ, हैं। जी माजा फी हकीबाती की, तुम्हारे बैग में क्या है? फी हकीबाती मलाबिसुन, मेरे बैग में मलाबिसुन का मतलब क्या है मैम? कपड़े। कपड़े, मेरे बैग में कपड़े हैं। अच्छा। हम्म, फी हकीबाती कुतुबुन, मेरे बैग में किताबें हैं। फिर आगे वही माजा फी हकीबाती की। फी हकीबाती अकलामुन, मेरे बैग में
कलम है। बारक अल्लाह फीक। ये जो पेज है ना, ये आपका होमवर्क है। ये वाला आपने सॉल्व करना है। हल हादी ही हकीबतू का, क्या ये आपका बैग है? ला हादी ही लईसत हकीबती, नहीं ये मेरा बैग नहीं है। हकीबती सऊदा, मेरा जो बैग है वो काले रंग का है। हल अंता मुतअक्किदुन, नाम अना मुतअक्किदुन, बल्कि आप इस हिवार की अपने ग्रुप मेंबर के साथ भी प्रैक्टिस कर सकती हैं, ताकि इससे जो है ना वो बोलने की महारत बेहतर हो। या आप ग्रुप में इसको वॉइस मैसेज में सेंड कीजिएगा, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और एक ही सांस में आपने जो है वो इसको, जैसे पहला है तो उसको एक ही आपने उसमें स्ट्रेच में कंप्लीट करना है। जैसे हल हादी ही हकीबतु का, ला हादी ही लईसत हकीबती, हकीबती सऊदाउ, हल अंता मुतअक्किदुन, नाम अना मुतअक्किदुन। इस तरह ये सारे चारों के चारों आप पहले सॉल्व कर लीजिएगा, और फिर आपने ग्रुप में इसी तरह रवानी से सुनाने हैं। ये आपने लिख के सेंड नहीं करना, बल्कि वॉइस मैसेज में सेंड करना है। जी ठीक है। इंशाल्लाह। जी इंशाल्लाह। वॉइस सेंड करना है इसका, ग्राम जी, वलीमा? इसका वॉइस सेंड करना है। जज़ाकल्लाह। लास्ट टाइम ग्रामर का हमने क्या पढ़ा था? ग्रामर का हमने क्या पढ़ा था लास्ट टाइम? जी सिस्टर सुमेरा, आप बताएं क्या पढ़ा था? अपनी नोटबुक खोल लीजिए। जमा सालिमा, जमा मुजक्कर के मुकस्सर के बारे में शायद पढ़ा था। आप अपनी नोटबुक खोल के बताएं। जी मैम, जमा सालिम और जमा मुकस्सिर के। नो। हाँ जी। जी सिस्टर सुमेरा, सारे। आप बताएं कि किसी भी अदद को मुसन्ना और जमा में कन्वर्ट करने का क्या तरीका है? जैसे मुस्लिमुन है, इसको आप कैसे मुसन्ना बनाएंगी और कैसे जमा बनाएंगी? इसको वाव, वाव के साथ और या नून के साथ, वाव नून और या नून के साथ, मुस्लिमूना मुस्लिमीना। मुस्लिमूना मुस्लिमीना। और मुसन्ना और तस्निया कैसे बनाएंगे दो, दो के लिए? दो का अभी आप लोगों ने पढ़ा है या नहीं पढ़ा? मेरा ख्याल है पढ़ लिए। जी पढ़ लिया मैंने। आनी। पढ़ लिया है आनी ना? लगाते हैं दो उसको, आनी। कैसे बनाते हैं? और आईनी, आनी और आईनी लगाते हाँ जी, आनी और आईनी हम लगाते हैं। तो हम जब बनाते हैं ना तो हम आनी ही लगाएंगे। जैसे मुस्लिमून से अगर मैं आपको कहूँ कि इसका मुसन्ना या तस्निया बनाए, तो आप कहेंगे कि मुस्लिमानी। और अगर मैं कहूँगी जमा बनाए तो आप कहेंगी मुस्लिमूना। वो दूसरी जो सूरत है वो इसलिए सिखा दी गई है क्योंकि कई बार किसी इसम से पहले हरूफ जारा में से कोई इसम आ जाता है। हरूफ जारा 11 हरूफ हैं, जिनका काम ये होता है कि वो अपने बाद आने वाले इसम के नीचे जेर ले आते हैं। जैसे अ, अगर मुस्लिमूना से पहले बी आ जाए जो कि हरूफ जारा में से है, तो फिर ये मुस्लिमूना नहीं रहेगा बल्कि भी मुस्लिमीना हो जाएगा। इसीलिए आपको दूसरी सूरत भी सिखा दी गई है, मुस्लिमीना, ईना की आवाज के साथ। और इसी तरह तस्निया में भी इस तरह हो सकता है कि मुस्लिमानी, दो मुसलमानों से पहले हरूफ जारा ली आ जाए, लाम जेर ली, दो मुसलमानों के लिए, तो फिर ये हो जाएगा ली मुस्लिमैनी, दो मुसलमानों के लिए। ठीक है। जी। इसकी आप तस्निया बनाएं। अ, यास्मीन, सिस्टर यास्मीन, ये सारे मुसन्ना बनाने हैं, आप इनका बनाए मुसन्ना। जी। वल्द, वल्दानी, वल्दैनी। वाला, वालादुन,
ولدن ولدانی. ولدن ولدانی ولدینی جی مسلمن مسلمانی مسلمینی مومن مومنانی مومنانی مومنینی جی استاذ استاذ استاذانی استاذینی جی طالب طالبانی طالبینی کرسی کرسی کرسیانی، اس کا ہوگا کیا کرسیانی؟ ہاں جی. کرسی یعنی شد کو ہم نے ختم نہیں کرنا، اس کو بھی ساتھ ہی ہم رکھیں گے. کرسی جی یعنی دو کرسیانی کرسیاں. کرسیینی باب بابن بابانی بابینی عینن جی عینانی عینینی ید اینانی کا کیا مطلب ہوگا؟ اینانی اگر کہیں لکھا ہوگا تو کیا مطلب ہوگا اس کا؟ دو دو آنکھ دو ہاں جی. دو آنکھیں. یدن ہاتھ. یدن یدن یدانی یدینی جی. مسجدن. مسجدن مسجدانی مسجدینی بنتن بنتانی بنتینی کافرن کافرانی کافرینی منافقن منافقانی منافقینی استاذتن استاذت استاذتانی استاذتینی طالبتن شاباش. طالبتانی طالبتینی مکتبن مکتبتانی مکتبانی مکتبینی نافذتن نافذتن. نافذتانی نافذتینی اذن اذن اذنانی اذنن. اذون اذون اذنانی اذنینی رجلن قدم. رجلن رجلن رجلانی رجلینی مدرستن مدرستانی مدرستینی شاباش. جمع. جمع ایک سالم ہوتی ہے اور ایک مکسر ہوتی ہے. جمع کی وہ قسم جس کے شروع میں واحد اسم اپنی اصلی حالت میں صحیح اور سالم موجود رہتا ہے، اور یہ جمع باقاعدہ ایک فارمولے کے تحت بنتی ہے. عام طور پہ جو عاقل ہیں ان کی جمع سالم بنتی ہے. عاقل میں کیا کچھ شامل ہے اس لیکچر میں آپ نے لکھا ہوگا. عاقل انسان، میں جن، اور فرشتے. جی فرشتے بھی عاقل میں آ جاتے ہیں. اور جمع مکسر وہ ہیں جو غیر عاقل ہوتے ہیں زیادہ تر. ایکسیپشنز ان دونوں میں موجود ہیں. ہو سکتا ہے کہ کوئی غیر عاقل ہو لیکن اس کی جمع سالم بن رہی ہو. جیسے سر نے کافی ساری مثالیں دی بھی تھیں. جمع سالم فارمولے کے تحت بنتی ہے تو اس کے آخر میں واو نون لگا دیتے ہیں. مسلم ان سے مسلمون، کافر ان سے کافرون. جی سسٹر مریم آپ ان کی جمع بنائیں. مؤمن مؤمنون، عابد عابدون، صادق صادقون، قائم قائمون، صالح صالحون، ظالم ظالمون، خاشع خاشعون، تائب تائبون. آگے پڑھو. منافقن. جی منافق منافقون، فاسق فاسقون، كاذب كاذبون، جالس جالسون، طالح طالحون، طا ہے نا، جی صابر تو ہے. صابرون، حافظ حافظون، صائم صائمون، مصلح مصلحون، موحد موحدون. سسٹر کلثوم آپ ان کی دوسری جمع بنائیں جو اینا کی آواز کے ساتھ ہوتی ہے. جی مؤمن مؤمنین، عابد عابدین، صادق صادقین، قائم قائمین، صالح صالحین، ظالم ظالمین، خاشع خاشعین، تائب تائبین، مفسد مفسدین، مشرک مشرکین، منافق منافقین، فاسق فاسقین، کاذب کاذبین، جالس جالسین،
صالح صالحین، صابر صابرین، حافظ حافظین، صائم صائمین، مصلح مصلحین، موحد موحدین۔ جی جمع سالم مؤنث بھی آپ نے پڑھ لیا ہے؟ جی میم پڑھ لیے۔ جمع سالم مؤنث بنانے کا قاعدہ یہ ہے کہ آخر میں الف اور تا لگا دیا جاتا ہے، مسلماتن، اور جو اس کی دوسری جمع بنتی ہے وہ مسلماتن بنتی ہے۔ کہ مثال کے طور پہ مسلماتن تو مرفوع ہے نا، کہ بطور فاعل اگر ہم اس کو استعمال کریں بطور کام کرنے والا، لیکن کہیں پہ ہمیں یہ بطور مفعول بھی استعمال کرنا پڑتا ہے۔ مفعول سے مراد ہے کہ جس پر فعل کا فاعل واقع ہو، تو وہاں پہ پھر اس کو مسلماتن لکھا جائے گا۔ دوسری مثال ہے جنتن، تو اس کی ایک جمع بنے گی جناتن اور دوسری بنے گی جناتن۔ جی سسٹر بشرا آپ بنائیں گی ان کی دونوں جمع۔ مؤمنات مؤمنات، مشرکات مشرکات، عابدات عابدات، فاسقات فاسقات، قانتات قانتات، آیات آیات، کلمات کلمات، حجرات حجرات، منافقات منافقات، کافرات کافرات، خالدات خالدات، فاجرات فاجرات، صائمات صائمات، بينات بينات، خطبات خطبات، طالبات طالبات۔ شاباش، بارک اللہ فیک۔ اور جمع مکسر آپ نے پڑھ لیا تھا۔ آپ میں سے کوئی جمع مکسر کے اوزان بتائیں کہ کون کون سے ہیں؟ آپ نے اپنے پاس لکھے ہوئے ہوں گے۔ جی کون میم بتائیں لکھے گی؟ ہوتے ہیں۔ سسٹر یاسمین بتائیں جمع مکسر کے اوزان۔ سسٹر سمیرا آپ بتائیں۔ جی افعال جی افعال فعال فعول، اس کے ساتھ آگے مثالیں بھی دیں۔ نہیں نہیں، صرف اوزان اب بتانے۔ اس کے ہیں افعال، فعال فعول فعل فعال، فعالت فعالت، افعل آپ دیکھ کے فعالت بتا رہی ہیں؟ فعالائی افعالائی، فوائل۔ جی ابھی میں نے زبانی نہیں یاد کی، یاد کی ہیں لیکن ہے نا یہ بھول جاتے ہیں۔ ساتھ میں آپ اس کے مثالیں بھی یاد کریں ایک ایک نا۔ جیسے فعالن ہے، اس کا جو جمع مکسر بنے گی وہ جبالن اس کے وزن پہ آئے گا، مراد ہے پہاڑ۔ اور جی اور فعول کا آئے گا قلوب، فعول کا قلوب قبور، فعول کا آئے گا کتب رسل، فعال کا آئے گا مجار کفار، فعالہ کا آئے گا فجرہ کفرہ۔ افعلہ افعیلہ افعیلہ ہے، افعیلہ افعیدہ اسئلہ، فعلہ شہداء شرکا، افعیلہ انبیاء اولیاء، فوائل قواعد فوائلہ، فعائل صفائر اور کبائر، مفاعل مشارق اور مغارب، مفاعل مساکین مسابی، فولا مسابی۔ موتا یا مرزا۔ ٹھیک ہے۔
بارک اللہ فیک. اور لاسٹ سیشن میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ جو جو عاقل ہے وہ مذکر کے علم اور صفہ کی بنتی ہے. عاقل سے مراد انسان، جن اور فرشتے ہیں. لیکن اس میں بھی جو ہے یہ بتایا گیا تھا کہ علم کے آخر میں گول تا نہ ہو، اس کی پھر جمع سالم نہیں بنے گی. جیسے علم میں طلحہ اگر آ جاتا ہے، طلحہ کے آخر میں گول تا آتی ہے، تو اس کا جو ہے پھر جمع سالم نہیں بنے گی. یا الوان و عیون میں سے نہ ہو، رنگوں میں سے نہ ہو. رنگ جو ہے وہ ان کی بھی جمع سالم نہیں بنتی. چلیں آج کے لیے بس اتنا ہی. آپ اس کی پریکٹس کیجیے گا اچھی سی. کچھ پوچھنا ہے تو پوچھ لیجئے. میم آپ نے یہ اینڈ میں جو بتایا یہ ایک تھا دوبارہ. آپ نے یہ لیکچر لکھا تھا؟ جی میم لکھا تھا، لیکن یہ ہم، پوائنٹ میں نے لکھا ہوا ہے کہ یہ یعنی کہ جمع سالم بنانے والا جب 8واں لیکچر لکھا ہے نا، ہاں اس میں جی. میں نے لکھا ہوا ہے کہ یہ جمع صرف عاقل مذکر کے علم اور صفت کی بنتی ہے. یہ بات مجھے سمجھ نہیں آئی، ایکچولی لکھی ہوئی ہے میں نے. ہم، ہم. آپ نے کیا لکھا ہوا ہے؟ یہ جمع. یہ جمع صرف عاقل مذکر کے علم ہم، اور صفت کی بنتی ہے. ہم. صفت میں آپ دیکھیں کہ یہ ساری صفات ہی ہیں نا، یہ جن کی ہم نے جمع بنائی ہے اوپر، جمع سالم. جی جی مشرق، مشرق صفت ہے، مشرق ہونا. جی جی صالح ہونا صفت ہے، صادق ہونا صفت ہے. یہ ساری صفات ہیں. مومن ہونا بھی صفت ہے. تو اس کی ہم سب کی جمع سالم بنا رہے ہیں. مؤمنون، عابدون، صادقون، صالحون، تائبون، ٹھیک ہے. مفسدون. عاقل کی صفات کی ہم نے اونا کے ساتھ جمع سالم بنانی ہے. اب علم سے کیا مراد ہے کہ مذکر کے علم؟ علم سے مراد جو ہے نا وہ نام ہوتا ہے جو اس کا اپنا ذاتی نام ہوتا ہے، جو کسی اور کا نہیں ہوتا. جیسے لفظ جلالہ اللہ جو ہے اس کو ہم اسم علم کہیں گے. اور بھی جتنے بھی نام ہیں وہ سارے اسم علم میں آتے ہیں. تو اس کی بھی اگر ہمیں کہیں پہ جمع سالم بنانے کی ضرورت جمع بنانے کی ضرورت پڑے تو ہم پھر جمع سالم بنائیں گے. لیکن ایک ایکسیپشن ہے کہ اس کے آخر میں گول تا نہ ہو. اگر گول تا ہوگی تو پھر ہم اس کی جمع مکسر بنائیں گے. مثال اس کی ہے امراتن. امراتن کہتے ہیں ایک عورت کو. تو امراتن کے آخر میں اب گول تا آ رہی ہے. اب ہے تو یہ علم میں سے، ٹھیک ہے، امراتن علم میں سے ہے، عورت کو کہا جاتا ہے. لیکن اس پہ اب قاعدہ اپلائی نہیں ہوگا. ہم اس کی جمع کیا بناتے ہیں؟ ہم اس کی جمع مکسر بناتے ہیں، نساءن، عورتیں. تو ٹھیک قاعدہ ہے. ہمیں یہ کہہ رہا ہے. اچھا، اسم علم ایکچولی یہ عاقل کا جو ایکچولی نام ہے، جیسے یہ بشرا ہو گیا یا ثاقب ہو گیا، یہ نام سارے ہیں. ہاں اگر جی، اینڈ میں یہ گول سب. تا آ رہا ہوگا، جیسے فاطمہ ہاں کے آگے یا صالحہ کے آگے گول تا آ رہا ہوتا ہے، ان میں صالح ہونا یا پھر فاطمہ تونا نہیں بنائیں گے، لیکن اگر ہاں، ثاقبونا بنا دیں گے. ایسے ہی نا میم؟ جی جیسے یہاں جی زیدونا بنایا ہوا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. چلیں ٹھیک ہے. اب مجھے صحیح کلیئر ہو. ملما چلیں. آپ کی آواز کٹ گئی تھی. آپ نے اسم علم کی مین نشانی کیا بتائی تھی؟ اسم علم جو ہے وہ کسی کا ذاتی نام ہوتا ہے، ٹھیک ہے. جو کسی اور کا نہیں مطلب جو اسپیسیفک اسی کا ہی نام ہوتا ہے. ذاتی نیم جو ہوتا ہے، ٹھیک ہے. جیسے اللہ کا جیسے ذاتی نام اللہ ہے، جیسے باقی جہنم صفاتی بھی جو نیم. ہے وہ جہنم بھی اسم علم ہے، ہوں. جو صرف جہنم کے لیے ہی استعمال ہوتا ہے اور کسی کے لیے استعمال نہیں ہوتا. ٹھیک ہو اسم علم کے گیا. بارے میں آپ کو مزید بھی بتاؤں گی. ہو سکتا ہے اس میں کچھ اور چیزیں بھی آتی ہوں، اس کی وجہ سے پھر اس کا دائرہ کار تھوڑا وسیع ہو جائے گا کہ کچھ اور چیزیں بھی اس میں شامل ہو سکتی ہیں کہ اسم علم میں اور کیا کچھ آ سکتا ہے.
میم اس کو ٹھیک اسم ہے، معرفہ کہہ سکتے ہیں جو ہم نے اردو میں بھی اسم معرفہ پڑھا ہے؟ نہیں نہیں، اس کو اسم معرفہ نہیں کہیں گے ہم، کیونکہ معرفہ تو ہم کسی کو بھی بنا سکتے ہیں. کتاب پڑھی ہوئی ہے، نکرہ ہے، کتابن، ہم اس کو معرفہ بنا سکتے ہیں الف لام لگا کے. ہاذا کتابن، یہ کتاب ہے، لیکن ہم نے ساتھ الف لام لگا دیا. ہاذا الکتابو، یہ کتاب، تو پھر وہ معرفہ ہوگی، اسپیسیفک ہوگی. یہ تو اسی لیے جنتن ہے، تو قرآن میں جنتن کو اسپیسیفک بنانے کے لیے اس کے ساتھ الف لام لگایا گیا ہے. یہ اسم علم نہیں ہے، کیونکہ جنت اور بھی کئی چیزیں ہو سکتی ہیں. جنت باغ کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، جنت لوگ نام بھی رکھ لیتے ہیں، اور جنت وہ اسپیسیفک جنت بھی ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جہنم کے مقابلے میں بنائی ہے. تو کئی چیزیں اس میں آ سکتی ہیں. تو اس لیے قرآن میں جہاں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو اسپیسیفک جنت کے لیے استعمال کرنا چاہا ہے جو جہنم کے مقابلے میں ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو معرفہ کر دیا ہے، یعنی الجنہ، کہ وہ خاص جنت جو اللہ تعالیٰ نے بندوں کے لیے بنائی ہے ان کو جزا دینے کے لیے. تو اسم علم کو ہم اسم معرفہ کو ہم اسم علم نہیں کہہ سکتے. معلمہ معرفہ کی تو ایک ہی پہچان ہے نا، اس کے شروع میں الف لام داخل ہوگا. معرفہ کی یہی پہچان ہے، ہاں جی. لیکن کئی بار جو ہے وہ اور آپ کو پتہ ہے کہ اسم علم بھی جو ہے وہ اصل میں معرفہ کے اندر ہی آتا ہے، یہ معرفہ کی کیٹیگری میں آتا ہے اسم علم. اسم جی علم جو ہے وہ چیزوں انسانوں کے نام ہے، جیسے زید ہے، فاطمہ ہے. تو اگر ہم کہیں کہ زید نکرہ ہے یا معرفہ ہے تو یہ معرفہ ہے. تو اسم علم اصل میں معرفہ کے ہی انڈر آتا ہے. جی ٹھیک ہوگا. اور اسم علم کے ساتھ ہم الف لام نہیں لگاتے، کیونکہ وہ آلریڈی معرفہ ہوتا ہے. جیسے جتنے بھی نام ہیں ہر زبان میں وہ معرفہ ہی کنسیڈر کیے جاتے ہیں. جب ہم کسی بھی زبان میں معرفہ کو ڈیفائن کرتے ہیں تو کیسے کرتے ہیں؟ کسی خاص چیز کا نام. تو اس لیے ایسے ہی عربی میں ہے، جتنے بھی نام ہیں، انسانوں کے نام ہیں، فرشتوں کے نام ہیں، وہ اسم علم ہے اور وہ آلریڈی معرفہ ہیں، تو ان کے ساتھ ہم الف لام نہیں لگائیں گے. ٹھیک ہے. جی. چلیں، بارک اللہ فیک وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرن کثیرہ. وإیاک.